New look, same great taste. Allbirds अपनाइयत का एहसास जगाता है। हर शख्स छोटा हो या बड़ा, हर मौके पर ईद हो या तकरीब, Allbirds हो तो क्या बात है, ये जायका है जिंदगी का। Allbirds, सुबह बखैर जिंदगी। Extreme Energy Ultimate Taste in 20 rupees only. 2010 लाया, कहीं सियासी तो कहीं मुआशी तब्दीलियां, दहशतगर्दी की लहर भी और खुशियों की खबर भी। कुछ शख्सियात हुई हमसे जुदा और कहीं जुड़ा एक नया रिश्ता। दुनिया भर में हुए मुख्तलिफ वाकयात, पाकिस्तान ने भी देखे कई सालिहात। कभी खुशियां, कभी सदमे, और देकर कई सवाल, आखिर गुजर गया एक और साल। अब उम्मीद है एक बेहतर इब्तिदा। (2010) 12 जनवरी 2010 को लातीनी अमेरिका की रियासत हेटी में खौफनाक जलजिला आया, जिसकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 7 थी। इस जलजिले से सदारती महल समेत सैकड़ों इमारतें तबाह हो गईं और गलियां और बाजार लाशों से भर गए। इस जलजिले ने अक़वाम मुत्तहिदा के सफीर समेत 2,30,000 लोगों की जान ले ली। 8 अप्रैल 2010 को पाकिस्तान की कौमी असम्बली में मुत्तफ़िका तौर पर मुशर्रफ की 17वीं तरमीम और LFO को खत्म करते हुए 18वीं तरमीम मंजूर कर दी गई, जिसके तहत सदर से असम्बली तोड़ने और सर्विसेज चीफ की तकर्री के इख्तियारात वापस ले लिए गए। सूबे सरहद का नाम खैबर पख्तूनख्वा रख दिया गया और 2 से ज्यादा बार वजीर आज़म बनने पर पाबंदी खत्म कर दी गई। कुदरती वसाइल पर सूबों और वफाक के मुश्तरका कंट्रोल पर इत्तफाक किया गया। अप्रैल 2010 में इंडिया की टेनिस की खिलाड़ी सानिया मिर्जा और पाकिस्तान क्रिकेटर शोएब मलिक की शादी दोनों मुल्कों की खबरों की जीनत बनी रही। सानिया से शादी के ऐलान के बाद शोएब मलिक के खिलाफ इसकी बीवी होने की दावेदार आयशा ने भारत में शोएब पर मुकदमा दायर कर दिया। इस ड्रामे का इख्तिताम इस वक्त हुआ जब शोएब ने आयशा को बाज़ाब्ता तलाक दे दी। शोएब और सानिया की मेहंदी और शादी भारत में हुई, जबकि वलीमे की रस्म पाकिस्तान में सियालकोट में अदा की गई। 28 मई 2008 जुम्मे का दिन लाहौर में मॉडल टाउन और गड़ी शाहू में वाक़े अहमदियों की इबादत गाहों पर मुसल्लह अफराद ने हमला कर दिया और अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी, जिससे 88 लोग हलाक हुए और सैकड़ों जख्मी। 1 जुलाई 2010 को स्पेन ने हॉलैंड को हराकर पहली बार फुटबॉल वर्ल्ड कप जीत लिया। 22 जुलाई 2010 को वजीर आज़म गिलानी ने कौम से खिताब के दौरान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अशफाक कयानी की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसी का ऐलान किया। 2010 जुलाई की आखिर में पाकिस्तान में सदी का सबसे बड़ा सैलाब आया, जिसने पाकिस्तान के तमाम सूबों में तबाही फैलाई और लाखों लोगों को बेघर कर दिया। इस सैलाब से मुल्क भर में 2000 से जायद लोग हलाक हुए, जबकि लाखों लोग अपने घर बार और माल मवेशियों से महरूम हो गए। खड़ी फसलें तबाह हो गईं और पाकिस्तान की मईशत को नाकाबिले तलाफी नुकसान हुआ। एयर ब्लू का मुसाफिर तैयारा कराची से इस्लामाबाद आते हुए मारला की पहाड़ियों से टकरा कर तबाह हो गया, जबकि इसमें मौजूद तमाम मुसाफिर और अमला, जिनकी तादाद 152 थी, हलाक हो गए। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा फिजाई हादसा था। 2 अगस्त 2010 को अमेरिका में लाहौर के एक निजी स्कूल की 13 तालबात ने नासा का स्पेस शटल डिजाइन का मुकाबला जीतकर मुल्क का नाम रोशन किया। इस मुकाबले में पाकिस्तानी तलबा के मद्दे मुकाबल अमरीकी और बरतानवी तलबा थे। 25 नवंबर को पाकिस्तान की हॉकी टीम पर एक मुद्दत से छाए स्याह बादल छट गए और पाकिस्तान ने एशियन गेम्स में 20 बरस बाद सोने का तमगा जीत लिया।
پاکستان نے فائنل میں ملیشیا کو شکست دی۔ اس جیت کے ساتھ ساتھ پاکستانی ہاکی ٹیم نے لندن اولمپکس 2012 کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا۔ 2010 کے اختتام پر وکی لیکس نامی ایک ویب سائٹ نے امریکہ کی خفیہ دستاویزات منظر عام پر لا کر دنیا میں تہلکہ مچا دیا اور امریکہ کو بار بار وضاحتی بیانات جاری کرنا پڑے۔ دسمبر 2010 میں چینی وزیر اعظم نے پہلے بھارت اور پھر پاکستان کا دورہ کیا۔ چینی وزیر اعظم کے اس دورہ کے دوران پاکستان اور چین کے درمیان اربوں ڈالر کے 37 معاہدے ہوئے۔ 9/11 کے بعد پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں شدید اضافہ ہوا۔ 2001 سے 2010 تک ہونے والے مسلسل دھماکوں، دہشت گردی کے واقعات اور فرقہ واریت کے واقعات میں تقریباً 30,000 جانیں لقمہ اجل بن گئیں اور کئی ہزار زخمی ہوئیں۔ کل کیا ہونے والا ہے اس کا علم تو خدائے واحد کے پاس ہے، مگر آج کل پوری دنیا میں 2012 کے بارے میں سائنسی، فلکیاتی اور علم نجوم کی بنیاد پر طرح طرح کی پیشگوئیاں کی جا رہی ہیں۔ 2012 کے اندر میجر چینج ضرور آئے گا، اور یاد رکھیں جب چینج آتا ہے تو چینج ہمیشہ نیگیٹو ایک طوفان لے کے آتا ہے۔ اگر آپ کہیں کہ دنیا ختم ہو جائے گی، ہاں کئی چیزیں روٹ سے ختم ہوں گی جو ختم ہونی چاہیے۔ انشاءاللہ جو ہمارا اگلا ڈیک ہے وہ بھی فل آف سرپرائزز ہوگا، لیکن اس میں شاکس بھی ہوں گے۔ انٹرسٹنگ چیز جو ہوگی نا 2011 میں، اس میں یہ ہوگا کہ ہم لوگ بہت ڈرے ہوئے ہیں، ہماری ساری قوم کے اندر خطرہ آیا ہوا ہے، لیکن 11 کے بعد ہمیں اپنی کنٹری کے اندر بہت زیادہ کانفیڈنس آ جائے گا، اور اس کے اندر پھر ہماری جو انڈسٹری جو بالکل گیس کی وجہ سے، الیکٹریسٹی کی وجہ سے، تو اس کے اندر بھی گروتھ بہت زیادہ اسٹرانگلی آتی ہے۔ ایک اور چیز جو 2011 میں ہوگی، ہماری ایجوکیشن کے اندر بہت زیادہ کوالٹی آئے گی، بہت زیادہ انسٹیٹیوٹس کھلیں گے، اور ہمارا یوتھ ایجوکیشن کے اندر اور قوموں سے زیادہ بہتر ہوگا۔ آج وقت کی شاخ سے ایک اور سال خشک پتے کی طرح جھڑنے والا ہے، اور ایک نیا سال، نیا عشرہ ایک بار پھر امید کی آغوش میں آنکھ کھولنے والا ہے، اس آس اور امید پر کہ شاید اب کی بار دنیا میں بہار لوٹ آئے، شاید اب کی بار ہمارے شہروں میں دھماکوں کی آواز نہ گونجے، اور شاید اب کی بار عالمی قوتیں دوسروں کے وسائل پر قابض ہونے کی بجائے تاریخ سے سبق سیکھ لیں، کیونکہ یہ دنیا شاید اب تیسری عالمی جنگ کی متحمل نہیں ہو سکتی۔